अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। अवाम के लिए बजट नंबरों का महज एक गोरख धंधा जरूर है, लेकिन यही बजट उनकी जिंदगी का सवाल है। उनके लिए तो बजट उस वक्त मानी रखता है जब इससे उनकी जिंदगी में कोई सहूलत आए, उनके घर का चूल्हा जलता रहे, उनके बच्चों की स्कूल की फीसें अदा होती रहे और उनकी दवाइयों का खर्चा पूरा होता रहे। इस साल का बजट आईएमएफ की कड़ी निगरानी में तैयार हुआ है और ये बात किसी से ढकी छुपी नहीं। आईएमएफ जो अब हमारी माशी और जो मईशत का ड्राइवर बन चुका है, जो ना सिर्फ गाड़ी की रफ्तार तय कर रहा है बल्कि उसका रुख भी मुतय्यन कर रहा है। ये कोई राज नहीं कि इसकी शराइत ने हुकूमत को इस मकाम पर ला खड़ा किया है कि जहां वो अपने फैसले खुद करने के बजाय बाहर से आने वाली हिदायत पर अमल करने पर मजबूर है। नतीजा, हमारी माशी पॉलिसी अब हमारे अपने लोगों के लिए नहीं बल्कि आलमी मालियाती इदारों के एजेंडे के लिए बनाई जा रही हैं। अब तक जो नंबर सामने आए हैं, जो खबरें गर्दिश कर रही हैं, वो सब इस तरफ इशारा करती है कि एक बार फिर अवाम पर टैक्सों का नया बोझ लाद दिया जाएगा और ये बोझ कोई मामूली नहीं होगा। वो ये अवाम जो है वो बोझ इस किस्म का होगा जो पहले से दबे जो कांधे हैं उनको मजीद झुका देगा, जो पहले से खाली जेबें हैं उनको मजीद खाली कर देगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या इस बजट में अवाम को कोई सुख का सांस लेने को मिलेगा? क्या इसमें वो रिलीफ होगा जिसकी अवाम बरसों से तवक्को कर रही है, उसके मुंतजर नजर आते हैं? वो रिलीफ जो उनकी रोजमर्रा की जिंदगी को आसान बनाए, उनकी कमाई को बढ़ाए, उनके अखराजात को कम करे और उनके चेहरों पर उम्मीद की कोई किरण जगाए? इसका जवाब तो वक्त ही देगा, लेकिन फिलहाल अवाम के दिल इस खौफ से धड़क रहे हैं कि शायद एक बार फिर उनके हिस्से में सिर्फ मायूसी ही आएगी। और जिस तरह से हुकूमत दावे करती आई है कि अवाम दोस्त एक बजट पेश करने जा रहे हैं, इस हवाले से गुफ्तगू होगी। शब्बर जैदी साहब हमें ज्वाइन करें, साबिक चेयरमैन एफबीआर और आप माहिर टैक्स उमूर हैं। शब्बर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। शब्बर साहब, गुफ्तगू का आगाज इसी बात से, बजट लेकर आ रहे हैं, ये आपका सबसे बड़ा खदशा आइंदा माली साल के इस बजट के हवाले से क्या है? शब्बर साहब, आपको लग रहा है कि फिर एक आम आदमी को ओवरबर्डन करने की तरफ जाया जा रहा है इस बजट में? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कोई बड़ा खतरा तो नहीं है मगर कोई बड़ी बेहतरी भी नहीं है। जो पाकिस्तान का आम आदमी है वो ग्रेजुअली माशी तनज़्ज़ुली की तरफ जा रहा है, क्योंकि रोजगार के ज़राए कम हो रहे हैं और उस रोजगार के ज़राए कम होने की वजह से उसकी डिस्पोजेबल इनकम या अवेलेबल इनकम कम हो गई है। तो मैं सिर्फ ये कहूँगा कि हमने पिछले तकरीबन 20 साल में कभी तरक्की नहीं की और पिछले 5 साल और ये पिछले साल जो 2-3 साल गुजरे हैं, ये भी किसी लिहाज से माशी बेहतरी की तरफ इशारा नहीं करते। तो शब्बर साहब, ऐसे में कि जहां पर हमें करंट जो फाइनेंशियल ईयर है उसमें भी ये बताया जा रहा हो कि जो तरक्याती बजट है उसका भी ये मौजूदा हुकूमत सिर्फ 54%, कुछ लोग तो 25% बहरहाल कह रहे थे कि यही इसको स्पेंड कर चुकी है। इसको भी कम करना पड़ रहा है, 1 खरब तक पे लेके जाया जा रहा है। इससे और क्या इंडिकेट हो रहा है कि ये मजीद हम इस किस्म की सूरत हाल की तरफ जाएंगे जहां पर आपने कहा कि रोजगार के जराए ना हो, डिस्पोजेबल इनकम की तरफ जो इशारा करती है, मईशत में ये चैलेंजेस अब मजीद एग्रेवेट होंगे? नहीं, देखो, बात ये है ना अलीना, के हम थोड़ी सी आम आदमी के लिए मुश्किल बात कर रहे हैं। हम अगर आम आदमी के जाविये से बात करें तो सिंपल बात ये है कि क्या क्या आम आदमी की जिंदगी में कोई माशी बेहतरी हमें नजर आ रही है जो पिछले टाइम पर है उससे? ये 1 ट्रिलियन खर्च होगा या 1.5 ट्रिलियन खर्च होगा, ये इतना बड़ा रेलिवेंट फैक्टर नहीं है। मगर अगर जो ओवरऑल पाकिस्तान की जो पोजीशन है वो नहीं है जो गवर्नमेंट दिखाने की कोशिश कर रही है। तो जब आप कहती हैं कि बजट आ रहा है और कुछ हो रहा है या ये हो रहा है वो हो रहा है, तो मेरे लिए इस चीज की कोई अहमियत नहीं है। मेरे हिसाब से पाकिस्तान बड़े तरीके से, बड़े सिस्टमेटिक तरीके से माशी बदहाली की तरफ आगे बढ़ रहा है। सिस्टमेटिक तरीके से माशी बदहाली की तरफ आगे बढ़ा। और आप जहां पे कहते हैं कि आप इसको आईएमएफ की डिक्टेशन कहते हैं, ये आईएमएफ की डिक्टेशन, शब्बर साहब, ये बजट में किस तरह से, नाजरीन को भी बताइएगा, आवाम को भी जरा थोड़ा तैयार तो कीजिए कि अगले बजट में उनको किस हद तक कमर कसने की जरूरत है, ये कैसे रिजल्ट करेगा ये जो डिक्टेशन है? देखिए, बात समझने की कोशिश करें। जब एक आदमी दिवालिया हो चुका होता है और उसने किसी से पैसे लिए होते हैं, तो उसका वो
قرض دار اس سے انٹرسٹ لیتا ہے، سود لیتا ہے، تو وہ یہ تھوڑی دیکھتا ہے کہ اس کے بچوں کو روٹی مل رہی ہے نہیں مل رہی. تو آئی ایم ایف کو آپ کو کس حکیم نے کہہ دیا کہ آئی ایم ایف کا جو ڈکٹیشن ہے یا آئی ایم ایف کی پالیسی ہے وہ آپ کے بچوں کو روٹی کھلائے گا؟ وہ تو ایک قرض دینے والا ہے، اس نے آپ کو زندگی دے دی ہے، کیونکہ ادروائز لوگ آ کر آپ کا سامان اٹھا کے لے جاتے. تو اس نے کہا ٹھیک ہے آپ کا سامان نہیں اٹھاتے، مگر میں آپ کو 100 روپے دیتا ہوں، اپنے بچوں کی روٹی لے لے، اور کل سے آپ کو آدھی روٹی کھانی ہے. بھائی یہ آپ کی پوزیشن ہے، میرا آپ سے اس بارے میں اس سے زیادہ میں آپ کو کیا کہہ سکتا ہوں. تو یہ ہے پوزیشن، میں نے آپ کو آسان الفاظ میں سمجھا دی ہے. ہم اگر اپنے ان خیالات میں رہ رہے ہیں کہ نہیں جی کچھ ہو رہا ہے، ہم صحیح کر رہے ہیں، تو میں نے کہا نا جس طرح کہ یہ اس گورنمنٹ کا مسئلہ نہیں ہے. پاکستان میں 77 سال سے ہر گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ جی ہم نے مسئلہ حل کر لیا، بس اب شروع ہو گیا ہے ترقی کا دور، اور بس ہم 6 مہینے میں آگے پہنچ جائیں گے. 77 سال سے ہم وہیں کے وہیں کھڑے ہیں. تو اس میں ایسی کون سی نئی بات ہے جو آج پیدا ہو رہی ہے جس پہ آپ اتنی پریشان ہیں؟ نہیں، عوام کے لحاظ سے ہی شبر صاحب سوال تو کر رہے ہیں، لیکن جہاں پر آپ کو بھی پتا ہے کہ جو ریفارمز کے حوالے سے ہمیں کہا جاتا ہے کہ ہمیں ریفارمز امپلیمنٹ کرنے ہیں، اس وقت بھی آپ کو لگتا ہے یا یہ حکومت اس پوزیشن میں بھی نہیں ہے کہ کوئی ریفارمز امپلیمنٹ کر سکے، یا آپ کچھ سجیسٹ بھی کریں گے کہ کیا ان کے لیے پرائیورٹی ہونی چاہیے اس آئندہ مالی سال کے حوالے سے بھی؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ریفارم یا کوئی چینجز وہ کر سکتا ہے جس کے پاس ساتھ اسٹیبلشمنٹ اور پبلک کا اسٹرانگ مینڈیٹ ہو. یہ کولیشن گورنمنٹ ہے. اگر یہ بات مان بھی لی جائے کہ ان کے پاس الیکشن کا مینڈیٹ ہے تو یہ کوئی پالیسی چینجز یا اسٹرکچرل ریفارم نہیں کر سکتے. تو اس میں اگر آپ یہ ایکسپیکٹ کر رہی ہیں کہ کوئی تبدیلی آئے گی تو وہ غلط ہے. آپ صرف یہ ایکسپیکٹ کریں کہ جو چل رہا ہے ایسے ہی چلتا رہے اور ہم مزید خراب نہیں ہوں. بہتری آنے کے جو عوامل جس سے بہتری آتی ہے وہ ان کے بس کا کام نہیں ہے، نہ ان کے پاس اس کا مینڈیٹ ہے. ابھی حکومت جو کیش لیس ایک اکانومی کی طرف لے کر جانا چاہ رہی ہے، اور لیٹس ٹیک دی ایگزامپل آف کہ پیٹرول پرائسز پہ اور پیٹرول کی قیمت جو ہے وہ کہتے ہیں کہ کیش میں ادا کیے جائے، اس کے اوپر 3 روپے ایکسٹرا چارج کیے جائیں گے. یہ کس طرح سے امپلیمنٹ کروا سکیں گے وہ حکومت جو کہ آج ہی کی خبر تھی کہ بسز کے کرائے تک کو جو ہے وہ 100 روپے سے واپس سے 50 روپے ان کو کرنا پڑ رہا ہے؟ وہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ کروا پائیں گے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ تو بالکل صحیح بات ہے کہ اگر کیش اکنومی کو یہ کنٹرول کریں، اور کیش اکنومی میں آپ جیسے آپ کہہ رہی ہیں کہ پیٹرول کی اگر آپ کیش پہ دیتے ہیں تو آپ کو 3% زیادہ دینا پڑے گا. تو اگر میری ذاتی حساب سے آج پاکستان میں پیٹرول کی تقریباً 90% جو پرچیز یا سیل ہو رہی ہے وہ کیش میں ہو رہی ہے، اور اگر یہ چیز انفورس ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پیٹرول کی پرائس بڑھ جائے گی، سمپل ایز دیٹ. تو یہ ٹھیک ہے ایک لحاظ سے ہے، مگر یہ اس کا علاج نہیں ہے. جو لانگ ٹرم علاج ہے وہ یہ ہے کہ آپ پاکستان کے بنیادی معاشی ڈھانچے کو تبدیل کریں، مزید صوبے بنائیں، ریولوشن کریں، ٹیکسز کو نیچے دیں، اپنا جو ڈیٹ کا سروسنگ ہے اس کو سیٹل کریں، اور بہت سی چیزیں آپ کو کرنی ہے. وہ آپ اگر نہیں کریں گے تو آپ کچھ نہیں کر سکتے. دیکھیں بات یہ علینا سب سے بڑی بات جو یہ نہیں ہے جو آپ باتیں کر رہی ہو. بات یہ ہے کہ آئی ایم ایف یہ کہہ رہا ہے، جو انہوں نے بڑے واضح الفاظ میں ڈائریکٹلی کہا ہے، جو پچھلے ہفتے رپورٹ ہو چکا ہے، کہ آپ کو اگلے پروگرام میں جانا ہے. اگلے پروگرام میں جانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس اپنے فورن قرض کی جو آپ کی ری پیمنٹ آ رہی ہے اس کے لیے آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں، اور آپ پرانے قرضے ادا کرنے کے لیے نئے قرضے مہنگی قیمت پر لینے جا رہے ہو. اگر اس کے بعد بھی آپ یہ سمجھتی ہیں کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری معاشی حالات سیٹل ہو گئے تو ٹھیک ہے، جو خوش رہنا چاہتا ہے وہ خوش رہے، مگر اس میں کوئی اس کو مطلب میرے جیسا آدمی تو ایکسیپٹ نہیں کرے گا. شبر صاحب ایک بریک شامل کرتے ہیں. ناظرین کہیں مت جائے کہ شبر زیدی صاحب کے ساتھ گفتگو سلسلہ آگے بڑھائیں گے ایک بریک کے بعد.